अक्सर औरतें सोचती हैं कि शोहर को बार बार आई लव यू बोलने से, मोहब्बत का इजहार करने से, उनकी मिन्नतें करने से या उनके आगे पीछे घूमने से शोहर के दिल में उनकी कदर बढ़ जाएगी। लेकिन सच ये है कि जो चीज़ मर्द को मुफ्त और बआसानी मिल जाती है ना, मर्द कभी भी उसकी कदर नहीं करता, वो उसकी कदर करना छोड़ देता है। जो चीज़ उसको बगैर किसी मेहनत के मिल जाती है ना, वो उसमें अपना इंटरेस्ट जो है वो बिल्कुल ख़त्म कर देता है। अच्छा, आप अपने शोहर को ना अपने लफ्ज़ों से कितना मर्ज़ी कह लें कि आप उनसे ना बहुत ज़्यादा प्यार करती हैं, इससे उनके अंदर आपको खोने का डर कभी भी पैदा नहीं होगा। मर्द को लफ्ज़ों से नहीं, आपके रवैये और आपकी पर्सनैलिटी महसूस करवाती है कि आप उनके लिए कितनी ज़रूरी हैं, कितनी ज़्यादा अहम हैं, उनको उनकी ज़िंदगी में कितनी ज़्यादा इम्पोर्टेंट हैं आप। तो आज की वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ वो 4 ऐसी मैजिकल बातें और काम जो अगर आपने कर लिए ना, तो आपको कभी भी शोहर से मोहब्बत की भीख नहीं मांगनी पड़ेगी, कभी भी उसके आगे गिड़गिड़ाना नहीं पड़ेगा, आपको कहने की ज़रूरत ही नहीं होगी। आपका शोहर जो होगा ना, वो खुद ब खुद ही आपके पीछे दौड़ा आएगा और हर पल ना इसी कश्मकश में रहेगा, यही सोचेगा कि कहीं मैं इस प्यारी और काबिल एहतराम बीवी को खो ना दूँ। अच्छा, इसका ना एक एक पॉइंट आप ध्यान से सुनिएगा, ये आपकी मैरिड लाइफ को हमेशा के लिए बदल के रख देगा। तो अस्सलामुअलैकुम, वेलकम बैक मेरी दिलनशी क्वींस। आई होप यू आर डूइंग ग्रेट। आई एम ऑल्सो अल्हम्दुलिल्लाह। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं, और उससे पहले जिन्होंने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया वो फटाफट से कर दें, ताकि हम मिल के जो है वो अपने मसले मसाइल हल कर सकें। ओके जी, हम सबसे पहले फर्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं कि उनके आगे पीछे घूमना बंद करें। जब आप हर वक्त शोहर के लिए अवेलेबल रहती हैं, जब भी उनको ज़रूरत होती है फ़ौरन हाजिर हो जाती हैं, हर चीज़ उनके कहने से पहले उनकी आप तैयार करके रख देती हैं, उनके बोलने से पहले उनका हर काम करती हैं, उनको हर चीज़ प्रोवाइड करती हैं और अपनी हर चीज़ को छोड़कर सिर्फ उन्हीं पे फोकस करती हैं, खुद का ध्यान नहीं रखती, सिर्फ उनका ही ख्याल रखती हैं। मर्द को ना कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि वो ये समझ लेता है कि आप तो कहीं भी नहीं जाने वाली, आप तो हमेशा उसके पास ही रहेंगी। उसको इस चीज़ का ना आइडिया हो जाता है, तब वो क्या करता है, आप में इंटरेस्ट ख़त्म करने लग जाता है, क्योंकि उसको ये होता है कि ये अब मेरी बन गई है, अब ये मेरे साथ जुड़ गई है, तो अब इसने कहीं भी नहीं जाना मुझे छोड़ के, तो मुझे इसकी जो है वो इतनी परवाह करने की ज़रूरत नहीं है। शोहर की केयर ज़रूर करें, लेकिन उनकी हर बात पर अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट को कम मत करें। मैंने पहले भी कहा था कि अपनी सेल्फ़ रिस्पेक्ट को सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी पे रखा करें, बाकी चीज़ें बाद में आती हैं। और उन्हें ये एहसास होने दें कि आपकी अपनी भी एक लाइफ है, आप खुद भी जीना चाहती हैं, आपकी अपनी भी खुशियां हैं। जब आप हर वक्त उनके पीछे पीछे भागती रहेंगी ना, तो वो आपको इग्नोर करते रहेंगे, उनकी मोहब्बत आपके लिए ख़त्म हो जाएगी। और जब आप उनके पीछे भागना बंद कर देंगी ना, तो मर्द का ध्यान ना खुद ब खुद ही आपकी तरफ आने लगेगा, वो आपकी तरफ अट्रैक्ट होगा, आपकी तरफ खींचा चला आएगा। मर्द की फितरत होती है कि वो उस चीज़ के पीछे भागता है जो उसे थोड़ी सी मुश्किल से मिलती है, जिसके लिए उसको मेहनत करनी पड़ती है। जो कहते हैं ना कि पकी पकाई जो चीज़ मिल जाती है ना, उसकी वो वाली कदर तो नहीं होती ना, वो वाला मज़ा तो नहीं होता ना, जो आप खुद मेहनत करके पका के खाती हैं। तो इसलिए ना आप थोड़ी सी स्पेस रखा करें, आपको उनके आगे पीछे घूमने की कोई ज़रूरत नहीं है। खुद पे भी ध्यान दिया करें, ताकि अगले बंदे को भी आपकी अहमियत का अंदाज़ा हो। ओके जी, हम नेक्स्ट पॉइंट की बात कर लेते हैं कि उनके सामने एक हाई वैल्यू वुमन बनकर रहें। मर्द ना उस बीवी को खोने से सबसे ज़्यादा डरता है जो बहुत ज़्यादा समझदार होती है, अक्लमंद होती है, जो लुक की बहुत ज़्यादा अच्छी होती है, जिसकी पर्सनैलिटी की लोग कदर करते हैं, जिसको लोग जो है अप्रिशिएट करते हैं, जिसकी लोग वाह वाह करते हैं। मर्द ना उस औरत के पीछे बहुत ज़्यादा भागता है, क्योंकि वो औरत जो होती है ना, वो एक हाई वैल्यू वुमन होती है, क्योंकि वो खुद पे बहुत ज़्यादा फोकस करती है। अगर आप ससुराल के कामों में उलझ कर अपना हुलिया और अपनी पर्सनैलिटी तबाह कर लेंगी ना, तो शोहर आपको ना फॉर ग्रांटेड लेने लग जाएगा, वो कभी भी आपकी तरफ अट्रैक्ट नहीं होगा, क्योंकि उसको जो ये चीज़ें हैं वो बाहर से मिलने लग जाएंगी, तो आप में वो इंटरेस्ट कम लेने लगेगा। आप अपना काम ज़रूर किया करें, जो भी आपके रेगुलर रूटीन के काम होते हैं। मैं ये नहीं कहती कि आपकी जो जिम्मेदारियां हैं आप उससे जो हट जाएं, आप काम ना करें, नहीं, आपको काम करने चाहिए। जो भी आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है उसको वक्त पे अदा किया करें आप, लेकिन उसके साथ साथ खुद का भी ख्याल रखा करें, खुद की केयर किया करें, खुद को टाइम दिया करें। अच्छा, अगर आप ना 24 घंटे में खुद के लिए 15 से 30 मिनट अगर निकाल भी लेती हैं, तो इसमें कोई हर्ज वाली बात नहीं है। खुद को भी इम्पोर्टेंस दिया करें, साफ़ सुथरी रहें, अच्छे कपड़े पहना करें, साफ़ सुथरे इस्त्री किए हुए। अपने बोलने के अंदाज़ को बेहतर बनाएं और नई स्किल्स सीखें। जब आपका शोहर आपको कॉन्फिडेंट, खूबसूरत और समझदार देखेगा ना, तो उसके अंदर ये डर पैदा हो जाएगा कि मेरी जो बीवी है ना, वो इतनी शानदार है, इतनी प्यारी है, इतनी अक्लमंद है, उसमें इतनी एबिलिटीज़ हैं, अगर मैं इसकी कदर नहीं करूँगा तो मैं इसको खो दूँगा, ये मेरे हाथ से चली जाएगी। तो उसके अंदर ना ये डर पैदा हो जाता है। इसलिए थोड़ा सा टाइम खुद के लिए निकाल लिया करें, खुद को ग्रूम करने की कोशिश करें, खुद को जो है वो बेहतर बनाने की कोशिश करें।
نیکسٹ ہم 3 پوائنٹ کی بات کر لیتے ہیں کہ انہیں تھوڑی سی اسپیس دیا کریں۔ اکثر عورتیں نا شوہر کو ہر وقت جو ہے وہ کنٹرول کرنے کی کوشش کرتی رہتی ہیں، کہاں تھے، کیا کر رہے تھے، کس سے بات کر رہے تھے، میرے ساتھ نہیں بیٹھے، مجھ سے بات نہیں کی، مجھے ٹائم نہیں دے رہے، یہ کیا تم اپنے فون میں لگے ہوئے، اس طرح کی باتیں ہوتی رہتی ہیں۔ اس سے مرد نا جو وہ گھبرا جاتا ہے، وہ اور آپ سے دور بھاگنے لگتا ہے، اس کا انٹرسٹ آپ میں سے ختم ہونے لگ جاتا ہے، کیونکہ جب آپ چھوٹی چھوٹی چیزوں میں نوک ٹوک کرتی رہیں گی نا اور چھوٹی چھوٹی باتیں ان کو اس طرح سے ہر بار ٹونٹ کرتی رہیں گی، تو وہ کبھی بھی آپ کے ساتھ بیٹھنے میں، آپ کے ساتھ باتیں کرنے میں انٹرسٹ نہیں لے گا، اس کا دل پھر کہیں اور ہی لگنے لگ جاتا ہے۔ اچھا، آپ نا انہیں تھوڑا سا وقت دیا کریں جو وہ اپنے دوستوں کے ساتھ گزارے، اپنے کام کو دیں، کچھ ٹائم وہ اپنے آپ کو دیں، اپنے کمفرٹ زون میں آئیں۔ ان پر شک کرنے کے بجائے نا انہیں یہ احساس دلایا کریں کہ آپ ان پر جو ہے نا وہ بھروسہ کرتی ہیں، آپ کو ان پہ یقین ہے۔ جب مرد بیوی کے پاس آتا ہے نا تو اسے آ کر جو ہے وہ گھٹن محسوس نہیں ہوتی، بلکہ اسے ایک آزادی اور سکون ملتا ہے، تو وہ گھر واپس آنے کے لیے نا تڑپتا ہے، بے چین رہتا ہے کہ میں جلدی سے جو ہے وہ گھر چلا جاؤں۔ وہ سوچتا ہے کہ دنیا میں ایسی سمجھدار بیوی مجھے دوبارہ نہیں مل سکتی، تو میں اس کو کھو نہیں سکتا، تو وہ آپ کو کبھی بھی کھونے کا سوچ نہیں سکے گا۔ اگر آپ کی خوشی یا آپ کا غم صرف شوہر کے موڈ پر ڈیپینڈ کرتا ہے کہ جب وہ آپ کے ساتھ صحیح رہیں گے تو ہی آپ خوش رہیں گی، اگر وہ برے رہیں گے تو آپ غمگین رہیں گی، تو آپ نا ان کے سامنے بالکل ہی ایک مجبور، لاچار اور بیچاری بیوی بن کے رہ جائیں گی۔ مرد کو نا ہر وقت ہی روتی ہوئی، ہر وقت شکایتیں کرنے والی، چک چک کرنے والی یا روک ٹوک کرنے والے لوگ بالکل بھی نہیں پسند ہوتے، وہ ان سے دور بھاگنے کی کوشش کرتا ہے۔ تو اس لیے آپ کبھی بھی ان کے اوپر نہ ڈیپینڈ کیا کریں، خود کی خوشی کا خود خیال رکھنا سیکھیں، اپنی خوشی کا ریموٹ کنٹرول جو ہے نا وہ اپنے ہاتھ میں رکھنا سیکھیں، اپنی ہابیز، اپنے کام اور اپنی چھوٹی چھوٹی خوشیوں کو نا انجوائے کرنا سیکھیں۔ شوہر آپ کو دیکھے گا نا کہ آپ اس کے بغیر بالکل خوش ہیں، ہنسی خوشی زندگی گزار رہی ہیں، آپ کو کوئی فرق ہی نہیں پڑتا ان کے ہونے یا نہ ہونے سے، آپ کی خوشی اور آپ کا غم جو ہے وہ ان کے اوپر ڈیپینڈ نہیں کرتا، تو اسے لگے گا کہ اس کی خوشی کی چابی نا میرے پاس بالکل بھی نہیں ہے، مجھے اس کی خوشی کا حصہ بننا پڑے گا، مجھے خود جو ہے وہ اس کے ساتھ اٹیچمنٹ کرنی پڑے گی، اور نہ یہی احساس ہوگا جو اسے خود آپ کے پاس لے آئے گا، آپ کو کچھ کرنے کی ضرورت ہی نہیں پڑے گی۔ تو میری دلنشی کوئنز، آپ کو نہ شوہر کے سامنے محبت کا رونا رونے کی بالکل بھی ضرورت نہیں ہے، بالکل بھی لاچار اور بیچاری نہ بنا کریں، بلکہ بی کانفیڈنٹ رہا کریں، خود کو جو ہے وہ ایک ہائی ویلیو ویمن بنائیں، اور بس یہ 4 کام ہی اپنی زندگی میں شامل کر کے دیکھیں۔ جب آپ اپنی قدر کریں گی نا تو دنیا اور آپ کا شوہر بھی آپ کی قدر کرنے پر مجبور ہو جائے گا۔ اپنے لیے وقت نکالیں، خود کی خوشیوں کا خیال آپ ہی نہیں رکھنا ہے، خود کو ٹائم دیا کریں، اپنی خوشیوں کو دل سے انجوائے کیا کریں، اور اپنے رشتوں کو خوش اسلوبی سے نبھانا سیکھیں، اور اپنے رشتے میں تھوڑی سی لچک پیدا کریں تاکہ رشتے کو بہتر بنایا جا سکے۔ اگر آج کی یہ ویڈیو آپ کے دل تک پہنچی ہو تو ویڈیو کو لائک ضرور کیجیے گا، اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور دیجیے گا، اور بتائیے گا کہ آپ کو کون سا پوائنٹ سب سے زیادہ اچھا لگا ہے، اور ہاں، چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت زیادہ خیال رکھیں، مجھے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ ملتے ہیں ایک نئے زبردست ٹاپک کے ساتھ، تب تک کے لیے رب رکھا۔